जिस वक्त औरत गाड़ी से उतरी तो वो करीब लगे बरगद के घने दरख्त तले अकड़ूं बैठा सामने की पगडंडी को घूर रहा था। उसने उचटती सी नजर उधर डाली। औरत सर से पैर तक एक स्याह चादर में लिपटी हुई थी। उसका पल्लू मुंह पर कुछ इस तरह पड़ा था कि चेहरे का कोई हिस्सा नजर न आता था सिवाय आंखों के। वो बहुत सुबह से वहां बैठा था। हफ्ते भर बाद आज फिर सरहदी देहात का बाजार लग रहा था और आसपास के गांव से लोग जोग दर जोग खरीदो फरोख्त के लिए आ रहे थे। बरसात की आमद थी। अब पूरे 3 माह तक कोई बाजार नहीं लग सकता था। ये हिंदुस्तान का पूर्वी इलाका था जो नेपाल के सरहदी इलाके से मिलता है। अमूमन बारिश में जलथल रहता था। देहातों के कच्चे रास्ते इस जमाने में गाड़ियों के इस्तेमाल के काबिल नहीं रहते और इन पर पैदल सफर भी सख्त दुश्वार होता है। यही नहीं बल्कि चूंकि देहात छदरे मैदानी इलाकों में होते हैं, लिहाजा इनके दरमियान बहने वाले नदी नाले खौफनाक रूप धार लेते हैं और जब तक बारिश का जोर न थमे लोग तकरीबन मक्कईद से होकर रह जाते हैं। इन मानों में आज का दिन बेहद अहम था। दूर दराज से लोग आ रहे थे और इन्हीं आने वालों में से वो भी एक था। वो कोई 60-70 मील का सफर तय करके वहां पहुंचा था। उसका घर घने जंगलों में था और उसका रास्ता भी इन्हीं में से होकर जाता था। ये जंगल पूरे सरहदी इलाके से लेकर नेपाल की तराइयों में बहुत दूर तक कई 100 मील मुरब्बा मील के रकबे में था। इनमें से बास हिस्सों में दरिंदों और हशरातुल अर्ज की रेल पेल रहती थी और बाज हिस्से आमदरफ्त के काबिल थे, जिन पर बैल गाड़ियां और आदमी अक्सर चलते देखे जाते थे। इन जंगलों के दरमियान जा बजा देहात वाक़या थे जिनमें चंद सौ से लेकर चंद हजार तक की आबादी होती है। इन देहातों के बासियों की गुजर बसर का जरिया मवेशी और खेती बाड़ी हुआ करता था। देहातों की ये तादाद सैकड़ों में थी। इन्हीं देहातों के बासी आज सुबह से सरहदी बाजार को आ रहे थे। गालबन वो औरत भी इन्हीं में से एक थी। उसने गाड़ी से उतरकर एक छोटी सी थैली संभाली और आहिस्ता आहिस्ता आगे को चल पड़ी। जिस वक्त वो बरगद के करीब से गुजरी, न जाने क्या हुआ, अचानक वो लड़खड़ाई और गिर पड़ी। उसकी बेख्याली का ताना बना यकलख्त टूट गया। वह जल्दी से उठ गया। औरत की बच्ची हाथ से छूटकर एक जानब गिर गई थी। उसने झुककर उसे उठाया। इस अरसे में औरत संभल चुकी थी। वो बच्ची को हाथ में लेकर उधर बढ़ा। उसकी नजरें अचानक औरत पर पड़ी जिसका मुंह जरा सा खुल गया था। वो एक चांद का टुकड़ा थी। खूबसूरत औरत। उसके मन के अंदर जैसे तार से बज उठे। उसे अपने बदन में लज्जत की एक तरंग उभरती हुई महसूस हुई। औरत ने उसके हाथ से बख्शी ले ली। क्या तुम अकेली हो? उसने जरा जी कड़ाकर कहा। हाँ, औरत ने आहिस्ता से कहा। यहाँ क्यों आई हो? उसने पूछा। मैं डीहा जाना चाहती हूँ, औरत ने बताया। यहाँ आज बाजार लगेगा। डीहा से काफी लोग आते हैं। कोई जाने वाला मिल गया तो उसके साथ चली जाऊंगी। वो दिल ही दिल में बोला। रुककर उसने कहा, मगर डीहा तो कोई 15-16 मील दूर है और फिर बीच में जंगल भी है। हाँ, औरत ने यूं कहा जैसे 15-16 मील की कोई बात ही ना हो। मैं भी डीहा जाऊंगा, उसने जल्दी से कहा। मगर औरत ने तजव्वुज़ से कहा, मैं जरा बाजार में रुककर किसी जानने वाले को ढूंढूंगी। वो समझ गया औरत इसके साथ जाने में झिझक रही है। जरूरत का तकाजा था कि वो चुप रहे। औरत लंबे लंबे कदमों चलती बाजार की सिमत रवाना हो गई। वो उसे देखता रहा, फिर कुछ सोचकर उठा, खुद भी इधर चलने लगा। अभी वो बरगद से गुजर कर अगले पीपल के पेड़ तक ही पहुंचा था कि किसी ने उसे पुकारा। ए भाई, जरा रुकना तो। वो ठहर गया। उसके पीछे एक देहाती चला आ रहा था। उसने शलूका और धोती पहन रखी थी। सर पर पगड़ था, पैरों में चमड़े के जूते थे और कंधे पर एक छोटा सा डंडा जिसमें एक पोटली टंगी हुई थी। देहाती इसके पास आकर बोला, मियाँ जी, ये कौन औरत थी? पता नहीं, अभी अभी गाड़ी से उतरी थी, उसने कहा। तुमसे कुछ बातें कर रही थी? हाँ, वो डीहा जाना चाहती है, किसी साथी की तलाश में थी। अकेली थी? हाँ, बिल्कुल अकेली। तुमसे क्या कह रही थी? कुछ नहीं, बस बता रही थी, उसने बेदिली से कहा। ना ना, अचानक देहाती ने कहा, तुम उसके साथ ना जाना। हाँ। क्यों? उसने उसे घूर कर देखा। तो क्या तुम्हें नहीं मालूम? आदमी ने उसे हैरत से देखा। क्या बात है आखिर? वो कुछ उलझते हुए बोला। तो गोया तुम कुछ नहीं जानते। देहाती ने उसे गौर से देखकर कहा, शहरी बाबू लगते हो। हाँ, मैं शहर में रहता हूँ, डीहा जा रहा हूँ, वहां मेरे मामू हैं। तब फिर कान खोलकर सुन लो, अकेले किसी औरत के साथ ना जाना। पूरे 16 मील का जंगल रास्ते में है। कमाल करते हो तुम भी। अब मैं क्या औरत से भी गया गुजरा हूँ? वो बड़बड़ाया। ये बात नहीं है मियाँ, तुम नहीं जानते, वो बोला। जरा इधर पीपल की जड़ पर बैठो तो मैं तुम्हें बताऊं। मैं तो जंगल का कीड़ा हूँ, तुम कुछ नहीं जानते। वो दोनों पीपल की जड़ पर बैठ गए तो देहाती ने कहना शुरू किया। तराई के ये जंगल कई 100 मील के अंदर फैले हुए हैं। उत्तर दक्कन, पूर्व पश्चिम, चारों खोंट दूर तक। इनमें चंडाल, प्रेत, असेब, बदरूहें, चुड़ैलें और दूसरी बहुत सी अजीबुल खलकत महलूकात बसती हैं। जगह जगह इनकी बस्तियां हैं।
انہیں آدمی کا گوشت بہت مرغوب ہے۔ وہ ہر سال بارش کی آمد سے قبل آخری بازار میں بھیس بدل کر آتی ہیں۔ یہاں وہ آدمی کو پھانستی ہیں اور اپنے ساتھ چلنے پر آمادہ کر لیتی ہیں۔ وہ آدمی جو ان کے ساتھ جانے پر خود سے تیار ہو جائے، وہ خود سے کبھی واپس نہیں ہو سکتا۔ دیہاتی نے رک کر اسے دیکھا۔ تمہیں یہ باتیں کس نے بتائیں؟ اس نے مسکرا کر پوچھا۔ بابو جی، میں ڈیہا کے پچھم میں واقع گاؤں روپا میں رہتا ہوں۔ وہاں کے مکھیا کا لڑکا یہیں سے ایک چنڈالنی نے اغوا کر لیا تھا۔ صورت میں وہ چاند بن کر آئی تھی اور لڑکے کا دل آ گیا، وہ اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ 20 میل اندر جا کر چنڈالنی نے جس سے پیر ادھار لیے تھے واپس کر دیے اور پیٹ کے بل رینگنے لگی۔ لڑکا گھبرایا، گھر واپس نہیں ہو سکتا تھا، چلتا رہا۔ لڑکا سخت پریشان تھا مگر وہ چلتا رہا۔ کچھ اور آگے جا کر چنڈالنی نے اپنا پیٹ اور سینہ بھی جس سے لیا تھا وہ واپس کر دیا۔ صرف 2 ہاتھ، گردن اور سر والی رہ گئی۔ اس سے آگے جا کر اس نے ہاتھ اور گردن بھی واپس کر دی اور صرف چہرہ ہی رہ گیا۔ جب اس نے چہرہ بھی واپس کر دیا تو وہ صرف کھوپڑی ہی کھوپڑی رہ گئی۔ یہ ایک مہلوک ہے جو جنگل میں رہتی ہے، اس کا پورا خاندان ہوتا ہے اور انہیں آدمیوں کا گوشت بہت پسند ہے۔ دیہاتی رکا تو اس نے پوچھا، یار تم تو ساری کتھا یوں سنا رہے ہو جیسے سب کچھ تم پر بیتی ہو۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، دیہاتی نے کہا۔ مکھیا کے لڑکے نے یہ ساری بات بتائی تھی۔ وہ پہلا منش تھا جو زندہ بچ کر واپس آیا تھا، وہ بھی ایک جٹا دھاری سادھو کی وجہ سے۔ وہ ادھر سے گزر رہا تھا کہ اس نے لڑکے کو دیکھ لیا۔ یہ سادھو بڑے پہنچے ہوئے ہوتے ہیں، لڑکا کہتا تھا کہ سادھو نے اسے چڑیا بنا دیا، پھر خود بھی چڑیا بن کر اسے لے اڑا اور گاؤں کے پاس چھوڑ دیا۔ یہ بات تھی۔ اس نے سر کھجا کر دیہاتی کو دیکھا، مگر کچھ سمجھ نہیں آتا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ تو کیا تم سمجھتے ہو میں بکواس کر رہا ہوں؟ دیہاتی نے برا مان کر کہا اور کھڑا ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، جو جی چاہے کرو۔ پھر وہ لمبے قدموں چلتا ہوا دوسری جانب رخصت ہو گیا۔ دیہاتی کی بات کچھ غلط نہ تھی، وہ کچھ اتنا انجان نہ تھا۔ اس نے سوچنا شروع کر دیا، عورت خوبصورت صحیح، لیکن اگر وہی نکلی۔ وہ دیر تک سوچتا رہا، پھر ادھر چل پڑا جدھر دیہاتی گیا تھا۔ اس نے طے کر لیا تھا کہ وہ عورت کے بجائے دیہاتی کے ساتھ جائے گا۔ وہ روپا میں رہتا تھا اور روپا ڈیہا سے بھی آگے تھا، کافی دور تک کا ساتھ ہو سکتا تھا۔ عورت کا معاملہ شبے کا تھا، جہاں شبہ ہو وہاں سے بچنا ہی ٹھیک ہے۔ عقل مندوں کا کہنا غلط نہیں۔ پھر اس نے اپنی رفتار تیز کر دی۔ بازار میں دیہاتی اسے نظر آ گیا۔ وہ وہاں کچھ دیر تک گھومتا رہا، پھر اس کے قریب ہو گیا۔ دیہاتی اسے دیکھ کر بولا، پھر کیا سوچا بابو؟ کیا صورت کو ڈھونڈ رہے ہو؟ نہیں بھائی، میں اس کے چکر میں نہیں ہوں، میں تو سوچ رہا ہوں ڈیہا اکیلا کیسے جاؤں، پہلی بار جا رہا ہوں، راستہ بھی ٹھیک سے نہیں معلوم، پھر کوئی جان پہچان والا بھی نہیں ہے۔ تمہیں راستہ نہیں معلوم؟ دیہاتی نے کچھ سوچ کر کہا۔ یہ تو واقعی پریشانی کی بات ہے، مگر ہے تم ایسا کرو، میں ایک باری یہاں سے چل دوں گا۔ 20 میل جانا ہے۔ ڈیہا کا راستہ کوئی 12 میل کے بعد سے الگ ہو جاتا ہے، میں تمہیں بتا دوں گا۔ 4 میل تو تم اکیلے جا سکتے ہو، رات ہونے سے پہلے پہنچ جاؤ گے اگر تیز چلے۔ ٹھیک ہے، میں ساتھ ہی چلوں گا۔ وہ دیہاتی کے ساتھ ہو لیا۔ انہوں نے 2 ایک چکر لگائے۔ اچانک ایک جگہ انہیں وہی عورت دکھائی دی۔ وہ 2 آدمیوں کے ساتھ گھل مل کر باتیں کر رہی تھی۔ دیہاتی نے کہا، ادھر کیا دیکھتے ہو، آؤ چلو، مجھے جو کچھ لینا تھا لے لیا ہے۔ سورج ابھی ذرا ترچھا ہوا تھا کہ وہ لوگ چل پڑے۔ ایک پتلی سی پگڈنڈی جنگل کی سمت جاتی تھی۔ وہ دونوں ادھر ہی چل دیے۔ راستے میں دیہاتی نے کہا، آج ڈیہا کا کوئی آدمی نہیں آیا ہے، شاید ورنہ ایک آدھ تو مل ہی جاتا۔ کوئی حرج نہیں، اس نے کہا، میں چلا جاؤں گا، تم راستہ بتا دینا۔ دیہاتی خاموشی سے چلتا رہا۔ راستہ آہستہ آہستہ جنگل میں داخل ہو گیا۔ 4 بجے تک وہ لوگ کوئی 6 میل کا سفر طے کر چکے تھے۔ آبادی بہت پیچھے رہ گئی تھی اور جنگل کا گھنا حصہ شروع ہو چکا تھا۔ ہر طرف جھاڑیاں کھڑی تھی اور موٹے موٹے درخت جا بجا سایہ بکھیر رہے تھے۔ بعض جگہ درخت از حد گنجان ہو گئے تھے اور ان میں گھنا اندھیرا تھا۔ آسمان پر بدلیوں نے گرنا شروع کر دیا تھا۔ 5 بجے تک بدلی بڑھنے لگی۔ دیہاتی نے ایک گنجان مقام پر ٹھہر کر کہا، لگتا ہے بارش آ رہی ہے۔ مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے۔ اس نے اوپر دیکھا جہاں اب سورج چھپ چکا تھا اور بھورے بھورے بادل آئے تھے۔ یہ تو بہت بری بات ہے، اس نے سرسری لہجے میں کہا اور دیہاتی کو دیکھنے لگا جو خاصا مطمئن لگ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، بارش آئی تو رک جائیں گے۔ ادھر جنگل گھنا ضرور ہے مگر درندے نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے جانور البتہ کافی ہیں، کسی جھاڑی میں بیٹھ کر وقت کاٹ لیں گے۔ وہ خاموشی سے چلتا رہا۔ کچھ ہی دیر بعد بارش کا پہلا قطرہ زمین سے ٹکرایا اور پھر موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ وہ دونوں جلدی سے ایک گھنی جھاڑی میں چھپ گئے۔ سر پر اتنی پتیاں تھی کہ اندر امن تھا۔ ادھر ادھر اونچے اونچے درخت تھے اور دور دور تک سناٹے اور اندھیرے کا راج تھا۔ بدلی کے باعث اب خاصا اندھیرا ہو گیا تھا، ویسے بھی شام ہو چکی تھی۔ انہیں اب تک کوئی آدمی نظر نہ آیا تھا۔ خرگوشوں اور پرندوں کے علاوہ کبھی کبھی ایک آدھ گیدڑ نظر آ جاتا اور بس۔ وہیں جھاڑی میں انہوں نے اپنا سامان رکھا۔ اندر خاصی جگہ تھی، کم سے کم 2 آدمی پیر پسار کر سو سکتے تھے۔ بارش جاری تھی، وقت گزرتا رہا۔ پھر رات نے پورے جنگل پر گھنے اندھیرے کا جال پھیلا دیا۔ جھاڑیوں میں جھینگروں اور دوسرے کیڑوں نے
राग अलापना शुरू कर दिया और पूरी फजा इंतहाई खौफनाक सी हो गई। यार क्या रात यहीं गुजरेगी? उसने देहाती से पूछा और उसके चेहरे को गौर से देखने लगा, जो इस वक्त भी हासम मुतमईन था। शायद वो इन हालात से पहले भी 2-4 हो चुका था। कोई हर्ज नहीं, देहाती ने कहा, तुम चाहो तो सो जाओ, थक गए होगे। ये हकीकत थी कि वो थक गया था और बहुत ही ज्यादा। वो कई दिनों से सफर कर रहा था। ठीक है भाई, मैं तो सोता हूँ। उसने पैर फैलाकर करवट ली और आंखें बंद कर ली। ना जाने कितनी देर तक वो सोता रहा। फिर इसकी आंख ठीक इस वक्त खुली जब इसकी छठी हिस्स ने उसे बताया कि रात आधी से ज्यादा गुजर चुकी है। उसने आंखें खोलकर देखा, अंधेरे में भी उसे सब कुछ नजर आ रहा था। हैं? वो चौंक सा गया। देहाती को उसके पास ही होना चाहिए था, मगर वो वहां मौजूद ना था। उसने कान लगाकर सुना। बाहर बारिश का कोई शोर ना था, यकीनन बारिश रुक चुकी थी। वो आहिस्ता से बगैर आवाज किए उठा। जरा सा सर निकाल कर उसने झाड़ी से बाहर झांका। बाहर पूरा चांद निकला हुआ था। जंगल में धूप छांव का सा समा था। उसने देखा झाड़ी से चंद कदम दाएं जानब देहाती खड़ा किसी से बातें कर रहा था। हाँ, बरसात तो गुजर ही जाएगी, वैसे भी मेरे यहाँ सिर्फ 3 खाने वाले और हैं। उसने देहाती की आवाज़ सुनी। मेहनत अकारत नहीं गई। चलो ठीक है, मेरा माल लाए हो? किसी ने पूछा। उसने देखा देहाती ने अपनी पोटली उधर उछाल दी। उससे फारिग होकर उसने कहा, और ये लो तुम अपने पैर। देहाती ने अपनी टांग कदरे उठाई और इसमें जुड़ा हुआ पाँव का पंजा यूं अलहदा कर दिया जैसे लोग जूता उतारते हैं। यही अमल उसने दूसरी टांग के साथ भी किया और दोनों पंजे जमीन पर रख दिए। फिर वो पैर न होने के बायस पेट के बल जमीन पर लेट गया। झाड़ी से लगे लगे इसने ये मंजर देखा, उसे जैसे सांप सूंघ गया। बरसात शुरू हो चुकी थी। अब दूसरा बाजार 3 माह के बाद लगने का इम्कान था। बाजार की अदम मौजूदगी का मतलब था पूरे 3 माह तक अच्छी ग़िज़ा से महरूमी। उसे अपनी खोपड़ी चकराती हुई महसूस हुई। दिल ही दिल में इसने खोलते हुए सोचा, इस गधे को क्या मालूम कि मैं भी इसी के खानदान का एक फर्द हूँ।